अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 1990 में शाया होने वाला एक नॉवल जुरासिक पार्क, जिसे माइकल क्रिस्टन ने लिखा और पूरी दुनिया में मशहूर हुआ, जिसकी कहानी इंसान के बनाए हुए कुछ क्लोन डायनासोर के गिर्द घूमती है, जिसको इंसान ने एक जुरासिक पार्क नामी एरिया में रखा होता है, जो सिक्योरिटी सिस्टम को तोड़कर उस पार्क की हदूद से बाहर निकल जाते हैं और तबाही मचा देते हैं। और फिर इसी नॉवल की कहानी को 1993 में हॉलीवुड की फिल्म जुरासिक पार्क में फिल्माया गया, जिसने बॉक्स ऑफिस के रिकॉर्ड तोड़ डाले और दुनिया में डायनासोर्स के माजी को लोगों ने हकीकी रंग में देखने का एक्सपीरियंस किया, जो कुछ लोगों के लिए बहुत डरावना और कुछ लोगों के लिए बहुत दिलचस्प था। लेकिन क्या आप सोचते हैं कि ये महज एक नॉवल और एक फिल्म तक ही महदूद रहा? नहीं जनाब, हजरत इंसान बहुत अरसा से जुरासिक पार्क नॉवल और माइकल क्रिस्टन के किए गए हाइपोथेसिस को बहुत संजीदगी से लिए हुए है और बहुत से माहिरीन साइंसदान और माइक्रोबायोलॉजिस्ट इस हाइपोथेसिस को हकीकत बनाने में लगे हैं। और दोस्तों, हैरान कर देने वाली बात यह है कि इंसान डायनासोर को दोबारा दुनिया में लाने के बहुत करीब पहुंच चुका है और हो सकता है कि आने वाली कुछ दहाइयों तक लोगों के हाथों में पालतू कुत्तों के साथ साथ पालतू डायनासोर्स भी घूमते फिरते नजर आएं। लेकिन अगर आपके पास $10 लाख हैं तो आप इस सोच को हकीकत का रूप देने में पहले शख्स भी बन सकते हैं। दोस्तों, $10 लाख की क्या कहानी है और आज का इंसान डायनासोर्स को दोबारा दुनिया में लाने के कितना करीब पहुंच चुका है, इसकी होशरुबा हकीकत आज हम बताएंगे आपको इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दें, ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, 1980 की दहाई में ही क्लोनिंग के अमल पर इंसान ने तहकीक शुरू कर दी थी। क्लोनिंग से मुराद किसी भी जानदार के डीएनए और जीन को लेकर उसी के एक हमशक्ल जानदार को पैदा करना है, जो रंग ढंग और खुसूसियात से बिल्कुल उसके जैसा हो। और फिर एक दिन इंसानी तहकीक ने हकीकत का रूप धारा और 1996 में एक डॉली नामी भेड़ को कामयाबी से क्लोन किया गया, जो 5 साल तक जिंदा रही और फिर फेफड़ों की बीमारी का शिकार होकर मर गई। और इस तरह क्लोनिंग पर इंसान की तहकीक ने मजीद कदम जमाने शुरू कर दिए। जुरासिक पार्क के हाइपोथेसिस के बाद माहिरीन ने डायनासोर्स को भी क्लोन करने पर तहकीक शुरू की, जो 1980 के आखिर में ही शुरू कर दी गई थी। अमेरिका के इलाके मोंटाना स्टेट यूनिवर्सिटी के कुछ माहिरीन रिसर्चर्स ने एक सीक्रेट रिसर्च ग्रुप बनाया, जिनका मानना था कि कहीं न कहीं ऐसे खून चूसने वाले कीड़ों मसलन मच्छर वगैरह का मुर्दा जिस्म किसी पत्थर और सर्द इलाके में महफूज हो सकता है, जो डायनासोर्स के ज़माने में मौजूद हो और डायनासोर्स के दुनिया से ख़त्म होने से पहले उस मच्छर ने डायनासोर्स के खून को चूसा हो, जिसके खून की बाकियात अभी भी उसके स्टोमक में मिल सकती हैं, क्योंकि कई ऐसे पत्थरों में करोड़ों साल पहले के खून चूसने वाले कीड़ों की बाकियात महफूज हैं, जो मुख्तलिफ ममालिक की लेबॉर्ट्रीज में महफूज हैं। और 15 साल तक माहिरीन डायनासोर्स के मिलने वाले फॉसिल से डायनासोर्स के नमूने लेने की कोशिश करते रहे, लेकिन उनको नाकामी का सामना करना पड़ा। फिर एक पैलेंटोलॉजिस्ट मैरी श्वाइजर अपने खोज के दौरान एक डायनासोर्स के फॉसिल में से कुछ डीएनए, खून की नालियां और कुछ प्रोटीन बरामद करने में कामयाब हो गई। लेकिन ये सब मटेरियल डायनासोर्स को दोबारा जिंदा करने के लिए नाकाफी था। उसके बाद मैनचेस्टर के कुछ रिसर्चर्स ने यह भी लिखा कि डायनासोर्स की कुछ ऐसी इकसाम के फॉसिल्स भी मिले हैं जिनके उड़ने वाले पर भी थे और वो उड़ सकते थे। उसके फॉसिल्स की बनावट आजकल के परिंदे शुतुरमुर्ग से मिलती जुलती है। लेकिन तहकीक दानों ने शुतुरमुर्ग के ऑर्गेनिक मटेरियल को डायनासोर्स की रीबिल्डिंग के लिए मौजू करार नहीं दिया। और उसके बाद ऑस्ट्रेलियन माहिरीन ने डायनासोर्स के फॉसिल्स में से डीएनए तलाश करने की बहस को ये कहकर ख़त्म कर दिया कि डायनासोर्स 6.5 करोड़ साल पहले इस दुनिया में मौजूद थे और इतने टाइम के बाद डीएनए का रीबिल्ड करने की हालत में मिल पाना नामुमकिन है। लेकिन दोस्तों,
حضرت انسان کو کہاں چین ملنے والا تھا؟ ایک پیلنٹولوجسٹ جیک ہارنر نے اپنی تحقیق کو جاری رکھا اور یہ تجویز دنیا کے سامنے رکھی کہ کیوں نہ ہم ڈائناسورز کو ایک مختلف شکل میں پیدا کریں، اور اس مقصد کے لیے اس نے چکن کے ایمبریو کو استعمال کرنے کا سوچا اور اس کو چکنوسورس کا نام دیا۔ اس کا یہ آئیڈیا حقیقت کے کچھ قریب نظر آنے والا تھا، کیونکہ ابھی تک ڈائناسورز کے موجود ڈی این اے میٹیریل کو چکن کے ایمبریو کے ساتھ میچ کر کے ایسا کیا جا سکتا تھا۔ دوستو، اس عمل میں بہت ساری جینیٹک پیچیدگیاں بھی تھیں جس کو حل کرنا ضروری تھا، جن میں ڈائناسورز کی دم کو بنانا اور چونچ کے بغیر سر کو بنانا، اور ساتھ ہی ساتھ ڈائناسورز جیسی ٹانگیں بنانا تھا۔ شروع میں تو جیک ہارنر کے اس تحقیقی میدان میں کوئی بھی شخص اترنے کو تیار نہیں تھا، کیونکہ ہر شخص کو لگتا تھا کہ یہ آئیڈیا پریکٹیکل نہیں ہو سکتا۔ لیکن پھر 2015 میں اس کے دو شاگردوں ہارورڈ یونیورسٹی کے ارہت ایبزنوف اور شکاگو یونیورسٹی کے بھرت جان بھولر نے اپنے استاد کی بات کو سچ کر دکھایا اور چکن کے ایمبریو سے ریپٹائل فیسز کے جاندار پیدا کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ چونچ کے بغیر ریپٹائل کو چکن کے ایمبریو کے ذریعے پیدا کرنے میں وہ اس طرح کامیاب ہوئے کہ انہوں نے اپنے ایکسپیریمنٹ میں ایمبریو کے اندر اس پروٹین کی گروتھ کو ڈیولپ نہیں ہونے دیا جو چونچ کو بنانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے، اور اس کے بعد اس کے اندر دانت بننے کی تحقیق کو وہ پہلے ہی کامیابی سے پورا کر چکے تھے، جو 2006 میں یونیورسٹی آف وسکونسن کے ایک ریسرچر میتھیو ہیرس نے کامیابی سے کی تھی۔ لیکن ڈائناسورز کے سخت نوکیلے دانتوں کے غلاف پر تحقیق ابھی باقی تھی، جو جیک ہارنر کے مطابق زیادہ مشکل کام نہیں ہے۔ اور پھر 2016 کے اندر ایک حیران کر دینے والی خبر سننے کو ملی کہ چلی کی ایک بائیو ریسرچ ٹیم ایک ایسے چکن کو پیدا کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے جس کی ٹانگیں ڈائناسورز کی طرح ہیں، اور اس تحقیق کی کامیابی کی وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ اس وقت دنیا کے پرندوں کے ڈھانچے اور ڈائناسورز کے ڈھانچوں میں ٹانگوں کے ٹیبیا اور فیبولا تقریباً ایک جیسے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ایسا کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ تو دوستو، اس طرح کی اب تک کی ہوئی تحقیق کے مطابق انسان ڈائناسورز کو دوبارہ بنانے کی 3 جینیٹک پیچیدگیوں میں سے 2 کو حل کرنے میں کامیاب ہو چکا ہے، اور اب صرف ڈائناسورز کی لمبی دم کو بنانے کی تحقیق جاری ہے، جس کے بارے میں جیک ہارنر کا کہنا ہے کہ یہ کافی مشکل ہے لیکن یہ ناممکن نہیں ہے، اور وہ یہ بھی کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ لیکن ڈائناسور کی دم اور ڈائناسورز کو دوبارہ پیدا کرنے کی تحقیق میں کم از کم $1 ملین کی انویسٹمنٹ درکار ہے۔ لیکن دوستو، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ انویسٹمنٹ انسانیت کی خیر کے لیے کی جا سکتی ہے، یا پھر جیسے جراسک پارک میں اس کے تباہ کن نتائج کو دکھایا گیا ہے اس کا انجام بھی ویسا ہی ہو، اور بھیانک جانور اگر دنیا میں دوبارہ پیدا کر لیا گیا اور انسانی بس سے باہر ہو گیا تو کیا انسان خود کو اس کے لیے معاف کر پائے گا؟ دوستو، اللہ تعالیٰ کے کام میں مداخلت انسان کے لیے تباہی اور بربادی کی علامت بن کر ہی آتی ہے، اور ڈائناسورز کو دنیا میں ختم کر دینے کے پیچھے خدا کی کچھ ایسی حکمت ہے جو بنی نوع انسان کے لیے خیر کی علامت ہے، اور اگر ہم قدرت کے ان فیصلوں کے خلاف کام کریں گے تو اس کا قہر بھی انسان کو ہی برداشت کرنا پڑے گا۔ انسان سائنس کی ترقی اور تحقیق میں اتنا گم ہو گیا ہے کہ قدرت کے فیصلوں سے ٹکراؤ چاہتا ہے، لیکن کیا انسان کو ایسا کرنے کا حق ہے؟ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجئے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجئے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔